बिस्मिल्लाह की बरकत, बिस्मिल्लाह की बरकत, बिस्मिल्लाह की बरकत, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। आज मैं आपको लाखों और करोड़ों का राज बताने लगा हूं। ये देखें, ये माल दौलत रिज़्क आपसे दूर नहीं है। एक दिल का राज आज आपको बताता हूं कि जब मेरी उम्र तकरीबन 8 से 12 साल के दरमियान थी, तो मेरे वालिद साहब मुझे अपनी मतलब एक दुकान की जो है ना, हालांकि मैं उस वक्त पढ़ता था, लेकिन दुकान का जो ट्रेनिंग दे रहे थे कि अगर मैं नमाज पढ़ने जाऊं तो पीछे ये काम कर सके। तो बाज़ार में भी ख़रीदारी के लिए जब हम राजा बाज़ार जाते अपनी दुकान का सामान लेने के लिए रावलपिंडी, तो वहाँ पर सामान चल लेते, तो मैं वहाँ पर देखता कि एक रेडी वाला था जो चाट बनाता था और काले चनों को। ये देखें, मैं माह सफ़र शुरू है और काले चने ले आया हूँ। पूरा साल नहीं मैंने देखे, ये देख लें आप, नज़र आ रहा है, पूरा साल मैंने ये नहीं देखे काले चने। माह सफ़र शुरू है, देख लें, आपके सामने है जी, ठीक है। तो राजा बाज़ार में मैं जाता तो वहाँ पर एक रेडी वाला होता था काले चने, यानी कि काले चनों की वो चाट बेचता। हालांकि चाट में सफ़ेद चने पड़ते हैं, सफ़ेद चने देखे हुए हैं, ये देखें सफ़ेद, और काले भी देख लें ये, और देख के लें, मैंने डायरेक्ट दिखा भी दिया। ये देखें, मेरे पास ये सफ़र का महीना शुरू है, मैं लेके आया हूँ। अब मैं आपको अमल बताता हूँ ज़िंदगी में, इंशाल्लाह ये सदका है काले चनों का, आप दे दें, अल्लाह ताला खैर करे कि कभी आपके पास माल दौलत की कमी नहीं होगी। अब चाट एक बंदा बेचता था राजा बाजार रावलपिंडी में, तो वो क्यों मैंने बताया, छोटा सा उसका ठिया था या पता नहीं रेडी थी। आज से 10 साल पहले, वो जो बात की है वो तो 35 साल पुरानी है ना, लेकिन आज से 10 साल पहले मैंने उसको देखा, बहुत बड़ी छाप है जी, और बड़ा वो अमीर हो चुका है। तो मैंने उनसे बात की, मैंने कहा मैं छोटा सा था तो आपके पास आता था, आप बाय रेडी लगाए होते थे। बड़ा हैरान हुआ और प्यार से, हालांकि ज़हर है मुझे पहचान तो नहीं रहा था उस वक़्त, ज़हर है मैं बच्चा था, तो हल्का सा गले लगाया और कहा बैठें, मेरी तरफ से आप चाट खाएं। मैंने कहा नहीं नहीं है, मैंने ये इसलिए नहीं कहा कि आपकी तरफ से खाऊं, मैं सिर्फ इतना पूछना चाहता हूं कि आपकी तरक्की का क्या राज है। वो जो आपका ठिया था, वो जो ठेला था आपका, उस ठेले से इस महल नुमा दुकान में आप कैसे आ गए। तो कहने लगा कि मेरी आदत थी, मैं काले चनों का सदका देता था। तो मैंने उनसे कहा हजरत आप तो बेचते थे। कहने लगा ठीक है बेचता था, लेकिन मैं हफ्ते में एक दिन ऐसा रखता, कुछ वक़्त के लिए मैं फ्री देता। यानी मुझे पीर साहब ने कहा था, ख़ासकर सफ़र के महीने में, माह सफ़र, एक होता है सफ़र करना, किसी गाड़ी में बैठ के पेशावर से कराची चले जाना, वो सफ़र नहीं, सफ़र यानी मुहर्रम जैसे महीना है, सफ़र है, रबीउल अव्वल है, इस तरह रबीउल सानी है, जमादिउल अव्वल है, जमादिउल सानी है, रजब है, शबान है, रमज़ान है, शवाल है, ज़ीक़ाद है, ज़िलहज है। तो सफ़र के महीने में कहने लगा कि काले चनों का सदका देने वाला इस तरह फूलता फलता है, इस तरह, यानी कि मैं कहता हूँ कि जैसे वो हम बचपन में जो जिन्नाती कहानियाँ, परियों की कहानियाँ देखते हैं ना, ठक करता है तो कोई चीज़ हाज़िर हो जाती है, कोई बकरा आ जाता है, कोई मुर्गा आ जाता है, कोई सोने की बाल्टी भरी हुई आ जाती है जी। तो बात ये करने का मतलब नहीं है, सोने की बाल्टी देखी हुई आपने, ये देखें। तो बात करने का मेरा जो आपको मामला समझाने का मकसद था कि वो तो ड्रामे होते हैं, उनमें इस तरह कोई जन्नाती परी जिन भूतों के जो ड्रामे हैं, लेकिन जो माह सफ़र में ये सदका करेगा काले चनों का, काले चनों का सदका करेगा, अल्लाह ताला की ज़ात उसके दिन इस तरह फेरेगी। अब ज़्यादा बात ना करते हुए मैं आपको अमल बताता हूँ। इंशाअल्लाह ताला काले चनों का जो सदका आप करोगे माह सफ़र में, इंशाअल्लाह दौलत की बारिश होगी, रिज़्क की बारिश होगी, पैसे की बारिश होगी, किसी चीज़ की अल्हम्दुलिल्लाह ताला कमी ना रहेगी। ख़ास आपको अमल की मैं इजाज़त देता हूँ। आपको चाहिए कि सिर्फ एक लाइक, इस वीडियो को एक लाइक करो बस, ना कोई चंदा ना कोई नजराना, और कंफर्म इजाज़त याफ्ता ये वजीफ़ा है। एक लाइक करो, अगर चैनल पर नए हो सब्सक्राइब भी कर सकते हो, अगर करना चाहो तो चैनल सब्सक्राइब कर लो, बेल नोटिफिकेशन ये नज़र आ रही है, ये लाजमी ऑन किया करें, ताकि हमारी मुफ्त जो आपको बताए गए वजीफ़े हैं जैसे ही हम अपलोड करें आप तक पहुंच जाए।
تو دوستو اب عمل سنیں، اللہ تعالیٰ آپ کی ہمیشہ خیریت کرے، کبھی کسی کا محتاج نہ کرے۔ دوستو ہاں ایک چھوٹی سی اور بات ہے، میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارے چینلز جو ہیں، موج مستی ٹی وی بڑا چینل یہ نظر آ رہا ہے، اسی طرح ایک اسنینی وظائف ٹی وی ہے یہ، اور یہ والا جو چینل ہے عمران طاہر وظیفہ یہ نظر آ رہا ہے، ان کی ریچ تھوڑی کم ہو گئی ہے۔ تو مجھے آپ سے یہ درخواست کرنی ہے کہ میرا نام عمران طاہر ہے اور اس چینل کا نام ہے عمران طاہر وظیفہ۔ عمران طاہر وظیفہ لکھ کر یوٹیوب پر مجھے سرچ کیا کریں، جو ویڈیو آئے نا، جو آپ نے نہ دیکھی ہو، کئی ویڈیو آ جائیں گی، جو آپ نے نہیں دیکھی وہ پوری دیکھ لیا کریں، یہ آپ کی میرے لیے مدد ہوگی۔ بہت شکریہ۔ اچھا دوستو عمل سنیں، انشاءاللہ تعالی کالے چنوں کا صدقہ دیجئے محرم میں، ہفتے بعد ایک بار، جتنے محرم کہہ گیا میں آپ کو بھول کر، کیونکہ محرم ابھی گزرا ہے نا، یہ کالے چنوں کا صدقہ جو ہے نا، ایک بات آپ کو بتاؤں، سفر کے مہینے میں، ویسے تو محرم میں بھی کوئی دے سکتا ہے، بات نہیں ہے، کسی دن بھی دے سکتا ہے، لیکن سفر کے مہینے میں مشہور ہے کہ بلائیں نازل ہوتی ہیں، کالی بلائیں اور ایک کالے چنے ہیں، کالی بلائیں اور کالے چنے۔ دوستو اس طرح ٹکراؤ ہوتا ہے اور بلائیں اتنی دور جا کے گرتی ہیں کہ میں کہتا ہوں یہ ہماری جو زمین ہے اس سے بھی باہر چلی جاتی ہیں، اللہ تعالیٰ ایسے آپ کو محفوظ کرتا ہے۔ تو دوستو سب سے پہلے ایک بات یاد رکھیں کہ کالے چنے، میں عمل آپ کو بتاتا ہوں، کالے چنوں کو آپ ابال کر بھی بانٹ سکتے ہیں، لیکن سب سے بڑھیا جو طریقہ ہے وہ ہے کہ تھوڑے سے آلو بھی ہوں، تھوڑے سے دھنیا وغیرہ، یا جیسے چاٹ بن جاتی ہے، دہی پڑ گئی۔ اگر آپ کے پاس استطاعت ہے تو چاٹ بنا لیں، چنے سفید کی جگہ کالے ڈالیں، اور پڑھائی پہلے بتاؤں گا میں، وہ پڑھائی آپ نے کر کے بانٹنے ہیں، کالے ڈالیں، اور جمعرات، جتنی جمعراتیں آتی ہیں نا، جمعرات کا دن، ماہ سفر کے اندر جتنی جمعراتیں آئیں، جتنی استطاعت ہو بانٹیں، وگرنہ آپ یہ کالے چنے لے کر ان کو ابال کر، ہلکا سا نمک لگا کے اس طرح ابال کر ان کو آپ اپنے گلی محلے میں بانٹ بھی سکتے ہیں، بچے کھاتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ باقی یہ آپ کی اپنی مرضی ہے کہ اسی طرح بانٹیں یا ان کو آپ چاٹ کے ذریعے بانٹیں۔ اور اس کے علاوہ بھی ایک عمل ہے کہ کالے چنے جو ہیں، کالے چنے یعنی کہ یہ آپ اب کوئی پوچھے کتنے ہوں تو کلو بھی ہو سکتے ہیں، 5 کلو بھی ہو سکتے ہیں، اب کسی کے پاس استطاعت نہیں ہے تو 1 پاؤ بھی لے سکتا ہے، 1 پاؤ یعنی 1 کلو کا چوتھا حصہ، یہ تو آپ کی اپنی ایک استطاعت ہے، جتنا گڑ ڈالو گے اتنا میٹھا ہوگا، یہ تو سارے دنیا جانتی ہے۔ کالے چنوں پر دم کر کے بغیر ابالے، بغیر چاٹ بنائے، آپ 50 گرام کالے چنے قبرستان میں بھی، جہاں پر کیڑے مکوڑے بے شمار ہوں وہاں پر بھی رکھ سکتے ہو، انشاءاللہ آپ دیکھو گے کہ آپ کی نسلیں سدھر جائیں گی۔ تو عمل اس طرح ہے دوستو کہ 100 بار سورہ کوثر، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر، 100 بار استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، یہ لکھا ہوا آ رہا ہے، اور 100 بار جو ہے سورہ فلق، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات فی العقد ومن شر حاسد اذا حسد، اور 100 بار سورۃ الناس، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس۔ یہ کالے چنے ان پر دم کریں، یہ تو ابھی لفافے میں ہے نا، ان کو نکال کر دم کریں اور پھر اس کو ابال لیں، اس کی چاٹ بنا کے بھی آپ بانٹ سکتے ہیں، اسی طرح نمک میں لگے ہوئے اسی طرح بھی بچوں میں بانٹ سکتے ہیں، اور یہ قبرستان میں بھی رکھ سکتے ہیں جہاں کیڑے مکوڑے ہوں، جہاں کیڑے مکوڑے نہ ہوں وہاں پر نہیں رکھنا آپ نے۔ لو جی، 100 بار سورہ کوثر، 100 بار استغفار، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، 100 بار سورہ فلق اور 100 بار سورہ ناس پڑھ کے دم کریں، اور ہر جمعرات کو جو ماہ سفر کے اندر آتی ہیں بانٹ دیں، انشاءاللہ آپ بھی یہاں، میں بھی یہاں، میدان بھی حاضر اور گھوڑا بھی حاضر، کر کے دیکھیں انشاءاللہ تعالی آپ کی ہر پرابلم میرا رب صدقے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور فرمائے گا۔ تو امید ہے کہ آپ اس وظیفے سے خوب فائدہ اٹھاؤ گے۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔